नाज़रीन, कराची में एक और अदाकारा की लाश उनकी फ्लैट से मिली है। इससे कबल जो है आयशा खान साहिबा की लाश मिली थी जो कि 10 से 15 रोज पुरानी थी। और इसके बाद जो है हुमैरा असगर नामी ये जो एक एक्टर हैं और बड़ी फेमस एक्टर हैं, इनकी लाश कल कराची में मिलती है उनके फ्लैट से। 2018 से 2025 तक ये कराची में मुकीम है। पहले इनका ताल्लुक तो बेसिकली लाहौर से है, लेकिन कराची में ये इस वक्त मुकीम थी और जहाँ ये रह रही थी वहाँ पे रेंट के अपार्टमेंट में ये रह रही थी और उस फ्लैट में 2018 से ये रह रही थी और पिछले एक साल से जो है इन्होंने इस फ्लैट का किराया अदा नहीं किया था, जिसकी वजह से मालिक मकान जो है उनके साथ कोई मामला इनका चल रहा था। यही नहीं बल्कि उन्होंने कोर्ट से रिजू भी किया था और गुज़श्ता रोज जो है वो पुलिस के साथ आए थे मालिक मकान और उन्होंने आके पुलिस ने बकायदा इनको वार्निंग दे रही थी कि वो जो है अपना रेंट कब अदा करेंगी और ये सारी चीजें देखनी थी। और इसी दौरान जो है जब दरवाजा नॉक किया जाता है तो किसी किस्म का कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलता, जिसके बाद दरवाजा तोड़ के जब देखा जाता है तो सामने जो है हुमैरा असगर की लाश पड़ी होती है और लाश की ऐसी कैफियत थी कि उसको उस वक्त पहचानना जो है वो इंतहाई मुश्किल था। उसको उस वक्त पहचानना जो है वो इंतहाई मुश्किल था क्योंकि चेहरा जो था वो भी मस्क हो चुका था। उसके अलावा डेड बॉडी की जो हालत थी उससे उस वक्त शिनाख्त नहीं हो पा रही थी ये कौन है। लेकिन इस बात की तस्दीक जो है वो उनके मालिक मकान जो है जो उधर रह रहे थे, उनके करीबी लोग जो रह रहे थे, उनमें से कुछ लोगों ने इस बात की तस्दीक की कि ये लाश जो है ये हुमैरा असगर की है और उस लाश में से जो है वो इंतहाई ज्यादा बदबू आ रही थी। और उसके बाद पुलिस ने जो है मुकामी पुलिस को इतला दी और मौका पर पहुंचकर जो है सारे शवाहिद इकट्ठे किए गए। उसके अलावा जो है लाश को हिरासत तहवील में लेने के बाद उसको हॉस्पिटल में मुंतकिल कर दिया गया। मालिक मकान और इर्द गिर्द के लोगों से वहां पे पूछा गया कि हुमैरा असगर जो है यहाँ पे कब से मुकीम है, तो सारी डिटेल उन्होंने बताई। उन्होंने ये भी बताया कि पिछले कुछ दिनों से जो है उनको देखा नहीं गया था और पड़ोसियों के साथ उनकी कोई खास बातचीत नहीं थी कि किसी को पता चल सकता कि असल मामला क्या है, ये इनके कोई मामला चल रहे हैं। किसी को आते जाते भी नहीं देखा था और उसके अलावा जो है इनको हुमैरा असगर को भी कभी अब जो है बाहर आते जाते नहीं देखा था। लेकिन वही बात कि जब इनका किसी के साथ कोई खास ताल्लुक नहीं था तो उनको कोई दिलचस्पी नहीं थी। लोगों से पूछा गया कि फ्लैट में इतनी ज्यादा स्मेल आ रही थी तो आप लोगों को क्या कभी पहले फील नहीं हुआ, तो लोगों ने बताया कि नहीं फील तो हुआ लेकिन उसको इग्नोर कर दिया गया। इसके बाद जो है उसके वालिदैन से अब राब्ता किया जा रहा है और सबसे पहले भाई से बात हुई तो भाई ने कहा, वालिद साहब को उसने फोन पकड़ा दिया और वालिद साहब ने लाश लेने से जो है वो साफ इनकार कर दिया। वालिद ने ये कहा कि हमारा किसी किस्म का ताल्लुक जो है वो नहीं है, बल्कि ये ताल्लुक जो है वो आज से 2 साल कबल ही खत्म हो चुका था। हमारा किसी किस्म का कोई मिलना जुलना नहीं था। पुलिस ने बहुत ज्यादा इसरार किया कि आके जो है वो सारी चीजों को देखी और लाश को जो है वो पोस्टमार्टम के लिए मुंतकिल किया गया है। लेकिन और भी बहुत सारी कानूनी कार्रवाई है और वो भी आके देखें। और उसके अलावा जो है आप लोगों की मुद्दत में मुकदमा दर्ज करवाना है, जिस पर वालिद साहब ने जो है वो साफ इनकार कर दिया। अब पुलिस जो है पुलिस की मुद्दत में ये मुकदमा जाएगा। इख्तलाफात क्या थे ये चीजें तो अभी खुल के सामने नहीं आ सकी, ना ही अभी तक मौत की असल वजह सामने आ सकी है कि क्या वजह थी, क्योंकि दरवाजा जो है वो अंदर से बंद किया गया था। बज़ाहिर ऐसा नहीं लग रहा कि उनके साथ जो किसी किस्म का कोई वाकया पेश आया या उनको किसी किस्म ने मुबैना तौर पर कत्ल किया, ऐसी कोई चीजें जो है ऐसे शवाहिद तो अभी तक नहीं मिले। ताहाल जो है चीजें इन्वेस्टिगेट हो रही हैं और वालिद की जानिब से ये जो एक स्टेटमेंट सामने आई है उसके बाद सोशल मीडिया पे बड़ी कंट्रोवर्शियल सी चीजें सामने आ रही हैं, क्योंकि कुछ रोज कबल ही उन्होंने जो है कुछ टाइम पहले उनकी एक स्टेटमेंट सामने आई थी एक निजी टीवी के प्रोग्राम में, जो है वो अपने घर के बारे में, अपने घर के हालात के बारे में, अपनी फैमिली रिलेशनशिप के बारे में कुछ चीजें खुल के बता रही थी, जिसमें बता रही थी कि स्टार पे मैं शोबिस जब ज्वाइन किया था तो मेरे इख्तलाफात थे वालिदैन के साथ, लेकिन वक्त के साथ साथ जो है उन्होंने इस चीज को एक्सेप्ट किया और मेरे वालिदैन के साथ जो ताल्लुकात हैं वो इस वक्त बड़े मजबूत हैं। मैं जहाँ पे भी होती हूँ, जिस प्रोजेक्ट्स पे भी काम कर रही होती हूँ, तो मैं अपनी वालदा को बताती हूँ। यही नहीं बल्कि मुसलसल उनके साथ मैं राब्ते में हूँ। लेकिन यहाँ पे एक बड़ा अहम सवाल है कि अगर हुमैरा असगर अपने वालिदैन के साथ इस कदर राब्ते में थी तो 1 माह के बाद इनकी जो डेड बॉडी मिलती है, इससे तो और बहुत सारी चीजें सामने आती है। क्या इनका किसी के साथ, वालिदैन में से, बहन भाइयों में से किसी के साथ कोई राब्ता नहीं था और पिछले काफी टाइम से शोबिस से भी जो है स्क्रीन से भी हट गई थी? क्या मामला था, क्या सारी चीजें थी? कराची से हमारे साथ जो है शाहिद अंजुम साहब मौजूद हैं, इनसे कुछ तफसीलात जान लेते हैं। जी शाहिद अंजुम साहब, बताइएगा सारी तफसीलात। लेकिन ये खराबानी ताज है, थाना गुजरी की हदूद है, कराची का पोश इलाका है डिफरेंट, जहाँ से जो है ये खातून की लाश जो है बरामद हुई है हुमैरा अख्तर की। और इसमें थोड़ा सा टेक्निकल चीज ये थी कि 2018 से इस इलाके में रह रही थी
اور اس وقت تو پراپر یہ پہلے تو رینٹ دیتی رہی، لیکن کچھ عرصے سے یہ جو ہے مالک مکان ان کا کسی بات کے تنازع ہوا تھا اور انہوں نے رینٹ دینا چھوڑ دیا تھا، جس کے بعد مالک جو فلیٹ کا مالک تھا اس نے عدالت سے رابطہ کیا اور اس کے بعد جو ہے کل وہ بیلف لے کے جب پہنچے وہاں اور اس بیلف کو یہ احکامات جاری کیے گئے تھے کہ کسی بھی صورت میں اس گھر میں کوئی ہے یا نہیں ہے اس فلیٹ کو خالی کرانا ہے۔ جب وہاں پہنچی پولیس بیلف کے ساتھ تو وہاں جو ہے اندر سے لاک کا جو فلیٹ تھا اور دروازہ جب توڑا گیا تو اندر ان کی لاش جو تھی وہ بیڈ کے اوپر پڑی ہوئی تھی، جس کے بعد جو ہے اس کو قانونی کارروائی کے لیے ہاسپٹل پہلے منتقل کیا گیا، وہاں ان کا پوسٹ مارٹم جو ہے وہ کر دیا گیا ہے۔ ان کی باڈی کے نمونے لے لیے گئے ہیں جو کہ لیبارٹری پہ بھجوائے جائے گے تاکہ وجہ موت جو ہے وہ معلوم ہو سکے۔ شاہد انجم صاحب بتائیے گا کہ والدین سے رابطہ ہوا تھا تو والد نے ڈیڈ باڈی لینے سے اور کوئی بھی کارروائی کرنے سے جو ہے وہ انکار کر دیا، یہ سارا معاملہ کیا تھا؟ یہ کہ یہ بات بالکل سچ ہے، میری ایس ایس پی جو ساؤتھ ہے معذور ان سے بات ہوئی ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے پہلے تو ان کے والد سے رابطہ کیا تو انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو بتاتے ہیں، لیکن اب جب دوبارہ ان سے بات ہوئی ہے تو انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے ان سے جو ہے وہ لا تعلقی کی ہوئی تھی اور آپ باڈی کو دفنا دیں، آپ ایڈی سینٹر میں دے دیں، ہمارا اس سے کوئی واسطہ نہیں ہے، ہم اس کی لاش نہیں لینا چاہتے کیونکہ اس کے والدین جو ہیں وہ لاہور میں ہیں اور انہوں نے آنے سے انکار کر دیا۔ ٹھیک ہے جی اچھا، موبائل فونز ان کے پاس کیا کیا چیزیں جو ہے وہ برآمد کی گئی ہیں؟ دیکھیں ابھی تو یہ تمام چیزیں ابتدائی تفتیش میں ہیں کیونکہ باڈی 15 سے 20 روز پرانی ہے، موبائل فون ان کا آف ہو چکا تھا، اس کی بیٹری ختم ہو چکی تھی، لیکن جائے وقوع سے کوئی ایسی چیز سامنے نہیں آئی کہ جس سے یہ معلوم ہو سکے کہ ان کی وجہ موت کیا ہے۔ یہ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کے بعد ہی واضح ہوگا کہ کیا ان کو کوئی ایسے کوئی یہ حادثہ ہے یا واقعہ ہے۔ جی اچھا سر بتائیے گا ساتھی اداکاراؤں میں سے کسی نے کوئی رابطہ کیا ہو؟ نہیں، بالکل پولیس کا یہ کہنا ہے کہ کسی نے کوئی رابطہ نہیں کیا ہے اور چونکہ یہ اکیلی فلیٹ میں رہتی تھی، ان کے ساتھ کوئی اور رہتا بھی نہیں تھا، کوئی پارٹنر وہ ان کے ساتھ جس سے کوئی بات کی جائے، تو لوگوں نے رابطہ تو کیا ہے لیکن کسی نے باڈی لینے کی بات نہیں کی، نہ ہی کسی نے کوئی ایسی بات کی ہے جو کہ تفتیش میں شامل کی جائے۔ ٹھیک ہے، اب تک کارروائی جو ہو چکی ہے اس کارروائی کے مطابق جو ہے پوسٹ مارٹم رپورٹ کیا آئی ہے؟ دیکھیے پوسٹ مارٹم کی رپورٹ فوری نہیں ہوتی، فوری اس کی جو ہے وہ رپورٹ اس میں تھوڑا وقت لگتا ہے، ٹھیک ہے، اس کے نمونے لیے جاتے ہیں، نمونے لیبارٹری میں بھجوائے جاتے ہیں، اس کا جو رزلٹ آتا ہے اس کو پوسٹ مارٹم کی رپورٹ جو ہے وہ تصور کیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، کیونکہ جب ان کی باڈی کو اٹھانے لگے تو ان کی باڈی اتنی سوختہ ہو چکی تھی کہ اس کا فوری طور پر یہ کسی بھی طریقے سے کہہ دینا کہ وجہ موت کیا ہے ایسا ابھی تک کچھ نہیں معلوم ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔ ناظرین، کراچی سے شاہد انجم صاحب ہمارے ساتھ اس وقت موجود تھے جنہوں نے ہمیں ساری ڈیٹیل سے آگاہ کیا۔ تو اب یہ عائشہ خان صاحبہ کے بعد یہ دوسری موت ہے کراچی میں جس میں ایک ڈیڈ باڈی جو ہے پچھلے 1 ماہ سے فلیٹ میں پڑی ہے، اور روشنیوں کا شہر کراچی جہاں کے لوگ جو بتائے جاتے ہیں کہ بڑے سینسیٹیو ہیں، لیکن یہ معاملہ جو سامنے آیا ہے کیا پڑوسی لوگ جو ہوتے ہیں پڑوسیوں کے کوئی حقوق نہیں ہوتے، پڑوسی جو رہ رہے ہوتے ہیں ان کو کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ ہمارے ساتھ جو رہ رہی ہے فیملی ان کو کسی قسم کے کوئی مسائل ہیں یا کیا چیزیں وہ فیس کر رہے ہیں۔ تو ایک تو یہ بڑا سوال ہے، اور دوسرا فیملی کا جو اس وقت سب سے زیادہ چیز ہائی لائٹ کی جا رہی ہے کہ فیملی کے ساتھ ان کا کیا معاملہ تھا، شوبز کا تھا، انڈسٹری میں آنے سے والدین کو اعتراض تھا یا کیا وجوہات تھی، یہ چیزیں ابھی کھل کے سامنے تو نہیں آئی، لیکن یہاں پہ ایک افسوسناک بات یہ ہے کہ آپ کے وہ دوست احباب جو آپ کی خوشیوں میں آپ کے دکھوں میں شامل ہوتے ہیں، آپ کی چھوٹی چھوٹی چیزوں کو سیلیبریٹ کر رہے ہوتے ہیں، آج جب ان کی حمیرہ صاحبہ کا انتقال ہو گیا ہے تو ڈیڈ باڈی لینے کے لیے جو ہے وہ کسی قسم کا کسی شخص کا رسپانس سامنے نہیں آیا، کسی نے اظہار افسوس تک کرنے کے لیے جو ہے پولیس سے یا وہاں کے مقامی لوگوں سے یا وہاں اب تک جو ہے کوئی کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں کیا، اس کے علاوہ نہ ہی ابھی تک جو ہے کسی قسم کی کوئی قانونی کارروائی کے لیے میدان میں آیا، اور نہ ہی ڈیڈ باڈی کو لینے کے لیے جو ہے وہ کسی نے اصرار کیا۔ تو آپ کے دوست احباب جو ہوتے ہیں، یہ چیزیں واضح ہو گئی ہیں کہ آپ کے دوست احباب جو ہوتے ہیں وہ صرف تب تک ہوتے ہیں جب تک آپ
جو ہے ان کے ساتھ زندگی میں چھوٹی چھوٹی چیزوں کو سیلیبریٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور جب آپ اکیلے ہو جاتے ہیں یا آپ کے والدین بھی آپ کے ساتھ نہیں رہتے تو اس کے بعد جو ہے دنیا کا کوئی شخص جو ہے وہ آپ کے ساتھ نہیں ہوتا۔ حمیرہ اصغر کی موت جو ہے یہ بہت ساری چیزوں کو سامنے لے کے آئی ہے، اور بہت سارے دوست احباب اور لوگوں کے جو اصلی چہرے ہیں ان کو سامنے لے کے آئی ہے۔